सबक नंबर 2 हरूफ मुरक्कबात। दो या इससे जायद हरूफ मिलकर एक मुरक्कब बनता है। मुरक्कब हरूफ को मुफरद हरूफ की तरह अलग अलग पढ़ें। इस सबक में भी तलफ़ुज़ की अदायगी का खास ख्याल रखते हुए मारूफ यानी अरबी लहजे में पढ़ें। जब दो या इससे जायद हरूफ मिलकर लिखे जाते हैं तो उनकी शक्ल कुछ बदल जाती है। अक्सर हरूफ का सर लिखा जाता है और धड़ छोड़ दिया जाता है। जो हरूफ मरकब होने की हालत में एक जैसे लिखे जाते हैं उनकी नुक्तों के रद्दो-बदल से पहचान करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ बा अलिफ नून अलिफ ता अलिफ या अलिफ सा अलिफ शीन अलिफ सीन अलिफ फा अलिफ क़ाफ अलिफ जीम अलिफ खा अलिफ हा अलिफ आइन अलिफ गईन अलिफ صاد अलिफ ضاد अलिफ طا अलिफ ظا अलिफ मीम अलिफ हा अलिफ काफ अलिफ लाम बा काफ बा काफ ता काफ सा काफ फा ता बा सीन लाम शीन लाम صاد लाम ضاد लाम फा लाम क़ाफ लाम आइन लाम गईन लाम काफ लाम काफ नून ता नून ला नून जीम दाल खा दाल
حا دال عين دال غين دال خا ذال خا زا حا را با را یا را طا را لا را با میم نون میم تا میم یا میم ثا میم شین میم لام جیم عين جيم حا جيم با جيم با عين يا غين نون صاد فا صاد قاف ضاد با سين يا سين تا سين فا قاف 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 شين قاف سين قاف عين قاف حا قاف لام كاف فا كاف قاف كاف كاف واو ها واو ميم واو
نون يا تا يا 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 همزة واو همزة يا با تا نون تا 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 يا تا عين طا فا ظا با لام با با ها ميم با عين دال عين با دال حا ميم دال ها لام كاف يا ها با قا طا فا ثا ميم نون حا سين نون فا همزة تا سين خا طا خا لام قاف فا لام قاف عين لام قاف نون صاد را قاف تا لام يا لام جيم تا جيم دال طا با عين با لام غين نون فا سين جيم نون تا سين همزة لام قاف سين طا صاد فا تا شين ميم سين خا شين يا غين يا را غين با ميم طا را عين شين را عين سين را
ظا لام لام شين كاف را با سين ميم